आज़ाद कश्मीर इलेक्शन का पहला मरहला मीरपुर डिवीजन के 3 अजला के 13 हलकों में पोलिंग जारी। वोटिंग का अमल शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। मीरपुर जिला की 4, भिंबर की 3 और कोटली की 6 सीटों पर वोटिंग। 13 हलकों में 288 उम्मीदवार आमने सामने। नून लीग और पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों में कांटे का मुकाबला मुतवक्के। IPP और आज़ाद उम्मीदवार भी मैदान में। मीरपुर डिवीजन में मजमूई तौर पर 14,437 वोटर रजिस्टर्ड, 2,316 पोलिंग स्टेशन कायम, 1241 इंतहाई हसास, 724 हसास करार। इलेक्शन की सिक्योरिटी के लिए 18,560 एहलकार तैनात। पाक फौज के 2100 जवान भी इलेक्शन की सिक्योरिटी पर मामूर। कोटली में 2 प्रिजाइडिंग अफसरान के खिलाफ इलेक्शन कमीशन का फौरी एक्शन। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक 2 प्रिजाइडिंग अफसरान पोलिंग स्टेशन के बजाय निजी रिहाइशगाह चले गए। रिटर्निंग ऑफिसर ने पोलिंग बैग फौरी तहवील में ले लिए। दोनों प्रिजाइडिंग अफसरान को मुअत्तल करके गिरफ्तार कर लिया गया। नए प्रिजाइडिंग अफसरान तैनात। इंतखाबी अमल में रुकावट डालने वालों के खिलाफ कानून हरकत में आएगा। चीफ सेक्रेटरी आज़ाद जम्मू कश्मीर खुशहाल खान का इंतबाह। कहते हैं आज़ाद कश्मीर की आवाम ने इंतशारी टोलों को मुस्तरद करके जमहूरी अमल पर एतमाद का इजहार किया। आज़ाद कश्मीर में हमेशा पुरअमन अंदाज में हक़ राय दही इस्तेमाल किया गया। टर्न आउट हमेशा ज़्यादा रहा। आवाम अपने नुमाइंदों के इंतखाब के लिए पुरजोश हैं और जमहूरी अमल में भरपूर हिस्सा ले रहे हैं। अमरीकी सदर ने ईरान के साथ जंग में असलहे के ज़खायर में कमी की खबरों को मुस्तरद कर दिया। ट्रंप ने वॉल स्ट्रीट जर्नल से गुफ्तगू करते हुए कहा, अमरीका के पास वाफर असलहा मौजूद है। हमारे पास गोला बारूद और हथियारों का ज़ख़ीरा मौजूदा ज़रूरियात से कहीं ज़्यादा है। असलहे के ज़खायर में कमी की इत्तलात दुरुस्त नहीं है। ईरान अमरीका के साथ मुज़ाकरात जारी रखने के लिए तैयार। आमादगी से पाकिस्तान को आगाह कर दिया। अरब मीडिया का दावा। अल अरबिया के मुताबिक अमरीका और ईरान ने मुज़ाकरात बहाली से मुतल्लिक जवाबात जमा करवा दिए। अमरीका और ईरान ने पाकिस्तान और कतर की तजवीज़ पर जवाबात जमा करवाए। मुज़ाकरात का दौर जनीवा, दोहा या इस्लामाबाद में से किसी भी मुकाम पर हो सकता है। सीनियर ईरानी अहदेदार के मुताबिक अमरीकी हमलों में वक्फा ज़्यादा शुकूक पैदा कर रहा है। अमरीका हमले नहीं करेगा तो हम भी नहीं करेंगे। अमरीका के साथ पैगामात का तबादला जारी है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई की तस्दीक। कहते हैं पाकिस्तान कतर समेत मुख्तलिफ सालिस ममालिक पैगामात के फ़ाल तबादले में मसरूफ़ हैं। ईरान ने अपने हरमस में महफूज जहाज़ रानी के लिए अपनी जिम्मेदारियाँ पूरी की थीं। अमरीका ने मुबैना बहरी जहाज़ों से मुतल्लिक वाक़यात को जवाज़ बनाकर ईरान पर हमले किए। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है, ईरानी बहरी जहाज़ पर यूक्रेनी हमले को बगैर जवाब दिए नहीं छोड़ा जा सकता। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की ने ईरानी कमर्शियल जहाज़ पर हमला करवाया। यूक्रेनी हमले में कमर्शियल जहाज़ का मल्ला जाम बहक हुआ। अमरीकी और सेहूनी जबर के खिलाफ मुज़ाहमत के सिवा कोई रास्ता बाकी नहीं रहा। हिज़्बुल्लाह का दिफा ईरान की स्ट्रेटेजिक जिम्मेदारी है। ईरानी रहबर आला मुश्तबा खामनई का हिज़्बुल्लाह के खत पर जवाब। कहा, अमरीका के साथ किसी भी समझौते के लिए सेहूनी जारियत का खात्मा लाजमी है। हिज़्बुल्लाह की साबित कदमी दुनिया भर की आज़ाद अक़वाम के लिए एक मुतासर कुन पैगाम बन गई। ईरान ने लबनानी जंगजुओं का दिफा अपनी स्ट्रेटेजिक पॉलिसी का हिस्सा बना लिया है। हिज़्बुल्लाह ने ईरानी सुप्रीम लीडर को खत लिखकर ईरान से वफादारी के आज़म का इजहार किया था। ईरान ने अमरीका के खिलाफ कार्रवाइयाँ बंद कर दी। ईरानी फौज के तर्जुमान मोहम्मद अक्रमेनिया कहते हैं, ईरान तब तक हमले रोकेगा जब तक उस पर हमला ना हो। अमरीकी हुकाम अंदरूनी इख्तलाफात का शिकार हैं। उनके पास वाज़ेह हिकमत अमली नहीं। हिकमत अमली खुद अमरीकी हुकाम के लिए भी वाज़ेह नहीं। सदर ट्रंप अमरीकी अहदेदारों के बयानात और सेंट्रल कमांड के इक़दामात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है। पेंटागन ने ईरान जंग में हलाक फौजियों का रिकॉर्ड तब्दील कर दिया।
امریکی خبر ایجنسی اے پی کا دعویٰ، رپورٹ کے مطابق ہلاک فوجیوں کو اب اوورسیز آپریشنز کی الگ فہرست میں شامل کیا گیا ہے۔ نئے ریکارڈ میں 207 زخمی اہلکاروں کے نام بھی ایران جنگ کی فہرست سے نکال دیے گئے۔ جنگ دوبارہ شروع ہونے کے بعد امریکی فوج نے جانی نقصان سے متعلق معلومات محدود کر دی ہیں۔ مئی کے اوائل سے پینٹاگون نے جنگ سے متعلق کوئی باضابطہ پریس بریفنگ بھی نہیں دی۔ امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی میں کمی، عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی، برطانوی خام تیل سستا ہو کر $92 فی بیرل ہو گیا۔ امریکی خام تیل کی قیمت $84 فی بیرل تک پہنچ گئی۔ متحدہ عرب امارات کے مربن کروڈ آئل کی قیمت میں 10% سے زائد کمی ریکارڈ، مربن کروڈ آئل کی قیمت $97 فی بیرل ہو گئی۔ قدرتی گیس کی قیمتوں میں بھی 2% سے زائد کمی۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں کاروبار کے دوران تیزی، 100 انڈیکس میں 4500 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ریکارڈ، انڈیکس کی 1,75,600 سے زائد کی سطح پر ٹریڈ۔ کیپٹن محمد سرور شہید نشان حیدر کا 78واں یوم شہادت، گوجر خان سنگھوری میں کیپٹن محمد سرور شہید کی یادگار پر دعائیہ تقریب، مہمان خصوصی میجر جنرل محمد عاصم نے یادگار پر پھول رکھے، فاتح خوانی کی، شہید کو پاک فوج کے چاق و چوبند دستے کی جانب سے سلامی۔ پاکستان کی عسکری تاریخ قربانیوں، ایثار اور شجاعت کی بے شمار داستانوں سے مزین ہے۔ کیپٹن محمد سرور شہید پہلا نشان حیدر کا اعزاز پانے والے بہادر سپوت ہیں۔ کیپٹن سرور شہید نے 27 جولائی 1948 کو کشمیر جنگ کے دوران جام شہادت نوش کیا۔ افواج پاکستان اور سروسز چیفز کا شہید کو وطن کے دفاع کے لیے بے مثال بہادری پر خراج عقیدت۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف اور ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا شہید کو سلام۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کا بھی کیپٹن محمد سرور شہید کو خراج عقیدت۔ وزیر اعظم نے کہا، کیپٹن محمد سرور شہید جیسے بہادر سپوت ہمارا فخر ہیں۔ انہوں نے دلیری اور استقامت سے ثابت کیا کہ افواج پاکستان سیسا پلائی ہوئی دیوار ہے۔ پوری قوم کو تمام بہادر شہداء پر فخر ہے۔ سوشل میڈیا پر پاکستان مخالف پروپیگنڈے کے پیچھے بھارت کا ہاتھ ہے۔ بھارتی خفیہ ایجنسی کا پاکستان کے خلاف آن لائن پروپیگنڈا بے نقاب ہو گیا۔ کالعدم ایکشن کمیٹی کو بھارت فنڈنگ کرتا ہے، شواہد سامنے آ گئے۔ کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی دشمن سے فنڈنگ لے کر پاکستان کے خلاف مہم چلا رہی تھی۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کی میڈیا بریفنگ، کہا پاکستان اور پاکستانی ایجنسی کے حوالے سے گمراہ کن پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا۔ سیکورٹی فورسز نے ایک شخص کو گرفتار کیا جو ڈیجیٹل مارکیٹنگ سروس فراہم کرتا تھا۔ گرفتار شخص کے تانے بانے بھارت سے ملتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر پروپیگنڈے کے ذریعے لوگوں کو بغاوت پر اکسایا گیا۔ کسی اور جگہ کی ویڈیو کو آزاد کشمیر کی ویڈیو کے طور پر پیش کیا گیا۔ پاک فوج کے خلاف متعدد پوسٹیں لگائی گئیں۔ ایسی ناکام کوشش کی گئی جس سے کشمیر میں افراتفری پھیلے۔ کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کشمیر کاز کو نقصان پہنچانا چاہتی ہے۔ شرپسند کمیٹی کشمیر سے اتنی مخلص ہے تو انتخابات میں حصہ کیوں نہیں لیتی؟ کالعدم ایکشن کمیٹی نے جتھے بنا کر سڑکیں بند کر کے قانون ہاتھ میں لیا۔ جموں کشمیر تنازع سے متعلق بھارتی وزیر دفاع کا بیان اشتعال انگیز اور غیر ذمہ دارانہ قرار۔ پاکستان کی بھارتی وزیر دفاع کے بیانات کی شدید ترین الفاظ میں مذمت۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر اندرابی کہتے ہیں، بیان یو این اور عالمی سطح پر تسلیم شدہ جموں کشمیر تنازع کے حقائق کو مسخ کرتا ہے۔ بیان سے ظاہر ہوتا ہے بھارتی حکومت خطے کے امن کو خطرے میں ڈالنے کی پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ یو این بھارت کے مسلسل غیر ذمہ دارانہ رویے کا نوٹس لے۔ پاکستان ہر بھارتی مہم جوئی کا بھرپور جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ اس کا مظاہرہ آپریشن بنیانو مرصوص کے دوران پاکستانی قوم اور بہادر مسلح افواج نے کیا تھا۔
स्टेट बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का इजलास आज होगा। स्टेट बैंक का पॉलिसी रेट इस वक्त 11.50% है। मुल्क के कई इलाकों में आज मूसलाधार बारिश की पेशगोई। महकमा मौसमियात के मुताबिक थरपारकर, मीरपुर खास समेत सिंध के कई शहरों में मूसलाधार बारिश मुतवक्के। कराची में भी आज हल्की बारिश हो सकती है। लाहौर, गुजरांवाला और दीगर इलाकों में भी बादल बरसेंगे। डीजी खान और बलोचिस्तान के मशरकी इलाकों में भी मूसलाधार बारिश की पेशगोई। मकामी नदी नालों में तुग़यानी का खदशा, अलर्ट जारी। लाहौर के इलाके फैरोजवाला, राना टाउन, नाला भीड़ का बंद टूट गया। राना टाउन, पठान कॉलोनी, वंडाला नासर समेत मुतादिद इलाके डूब गए। मुतासरा इलाकों में पानी की सतह 6 से 10 फीट तक पहुंच गई। पठान कॉलोनी में सैलाबी पानी में डूबकर एक ही घर के 3 बच्चे जाँ बहक। शनाख्त दानियाल, नुमान और बुरहान के नाम से हुई। तीनों बच्चे घर के करीब जमा पानी में नहाते हुए डूबे।